फास्ट बॉलर मोहम्मद आमिर के इंटरनेशनल क्रिकेट खेलने के मामले पर पीसीबी का मौक़िफ़ सामने आ गया है। पीसीबी चीफ एग्जीक्यूटिव वसीम खान ने मोहम्मद आमिर से राब्ता किया है, जिसके बाद पीसीबी की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि मोहम्मद आमिर का किसी इंटरनेशनल मैच के लिए नाम पर गौर नहीं किया जाएगा। मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे स्पोर्ट्स रिपोर्टर सुहेल इमरान से। सुहेल, क्या अब ये कह सकते हैं हम कि मोहम्मद आमिर का इंटरनेशनल करियर खत्म हो गया? जी, जिस तरह का पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने अभी कुछ देर पहले अपना इलामिया जारी किया है, उसके मुताबिक तो हम ये कह सकते हैं कि रेड बॉल क्रिकेट छोड़ने वाले मोहम्मद आमिर का अब इंटरनेशनल करियर जो व्हाइट बॉल क्रिकेट का है, T20 और वनडे का, वो भी खत्म हो गया है। आज जब वो कराची में उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू में ये कहा था कि वो ये इस चीज के बारे में सोच रहे हैं कि अपने इंटरनेशनल जो करियर है वो नहीं खेलेंगे। जो मौजूदा मैनेजमेंट है उसके ऊपर उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था, और उसके बाद जब ये खबरें सामने आई थी तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चीफ एग्जीक्यूटिव वसीम खान ने मोहम्मद आमिर से राब्ता किया था, और उसके बाद मोहम्मद आमिर ने वसीम खान के साथ गुफ्तगू की कुछ देर और अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया, और उसके बाद उन्होंने कहा कि वो ख्वाहिश नहीं रखते और ना ही उनका कोई इरादा है अब इंटरनेशनल क्रिकेट खेलने का। और उसके बाद जो इलामिया जारी किया है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने, और उसमें तस्दीक की है कि अब उनका नाम जेरे गौर नहीं लाया जाएगा, वो कॉन्ट्रैक्टेड प्लेयर नहीं है, ये उनका ज़ाती फैसला है और मजीद इसके ऊपर कोई तबसरा नहीं किया जाएगा। जी ठीक है सुहेल इमरान, बहुत शुक्रिया तफसीलात के लिए। और इसी के ऊपर ज़्यादा तबसरा तज्जिया करते हैं, हमारे साथ मौजूद है रावलपिंडी एक्सप्रेस शोएब अख्तर और सिकंदर बख्त क्रिकेट एनालिस्ट। शोएब, सबसे पहले आपकी तरफ आएंगे। कहते हैं मोहम्मद आमिर के बड़ा जहनी दबाव था मेरे ऊपर, कंसिडर नहीं किया जाता था, इसलिए उन्होंने फैसला किया है कि अब वो नहीं इंटरनेशनल क्रिकेट खेलेंगे। कैसा लगता है आपको ये फैसला? देखिए, जब से वो वापस आए ट्रॉमाटाइज तो थे, 5 साल पाबंदी बर्दाश्त की उन्होंने, और फिर जब वापस आए लीग की वजह से वापस आए थे, और बहुत सारे लोग क्रिटिसाइज कर रहे थे कि वो शायद पाकिस्तान के लिए खेलना नहीं चाह रहे, विच इज नॉट इंटायरली ट्रूथ कि इसमें सच नहीं था ज्यादा, लेकिन ये है कि इट्स अ सैड सिनेरियो। लेकिन जो अलार्मिंग चीज है जो मैनेजमेंट की तरफ बार बार पॉइंट आउट कर रहे हैं कि मैनेजमेंट की वजह से उन पे दबाव काफी था, वर्कलोड की वजह से या ना खिलाने की वजह से उनके तहफ़्फ़ुज़ात बहुत ज्यादा हैं, वो शायद मैनेजमेंट के साथ नहीं खेलना चाह रहे, और वो समझते हैं कि जो मैंने इंटरव्यू देखा उनका, कि वो समझते हैं कि वो कह रहे हैं कि मुझे ये मैनेजमेंट नहीं खिलाना चाहती, सो इस वजह से नाराज होकर उन्होंने रिटायरमेंट का ऐलान किया है या दस्तबरदार हुए हैं। जी अच्छा, सिकंदर आप कहिएगा, मोहम्मद आमिर को अगर देखें तो वो जो सारा मामला हुआ उसके बाद पीसीबी ने सपोर्ट की उनकी, और वो वापस कम बैक उन्होंने किया, लेकिन उन्होंने टेस्ट क्रिकेट से खुद रिटायरमेंट का ऐलान किया जब पाकिस्तान को जरूरत थी टेस्ट क्रिकेट में उनकी। तो अब अगर पीसीबी ये सोच रहा है कि अगर ये खुद अपने आप को फिट महसूस नहीं कर रहे टेस्ट क्रिकेट के लिए, जो कि क्रिकेट है, वनडे के साथ साथ टेस्ट बहुत जरूरी है खेलना, अब इस पर वो कह रहे हैं कि बुरा बर्ताव किया जा रहा है, तो ये तो अजीब सी कुछ बात लगती है। ज़ोएब, आपको पता है मेरी जो राय है इनके बारे में वो बहुत मुख्तलिफ है। वह मैं हर एक को हमेशा ये कहता हूं कि वो बहुत खुशकिस्मत हैं, बहुत खुशकिस्मत हैं कि पाकिस्तान ने उन्हें फिर भी खिलाया, जबकि उन्होंने पाकिस्तान को क्रिकेट को बेचा, करप्शन की, नाजायज पैसे कमाए और जेल गए। उसके बावजूद पाकिस्तान क्रिकेट ने, पाकिस्तान पीसीबी ने उनको हाथों हाथ लिया, उनको कॉन्ट्रैक्ट्स दिए, सब कुछ दिए, तो वो बहुत खुशकिस्मत हैं। वो दानिश कनेरिया से पूछें, मलिक साहब से पूछें, सलीम मलिक से पूछें, सलमान बट से पूछें, मोहम्मद आसिफ से पूछें, उनको नहीं दिया मौका, इनको दिया गया। अब वो गिला कर रहे हैं कि जी मैं शिकायत कर रहे हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से। मैं तो समझता हूं वो बहुत खुशकिस्मत है कि उनको इतना मौका दिया गया। अब रह गई बात कि जी मैं इस एडमिनिस्ट्रेशन के साथ नहीं खेलना चाहता, ये गलत है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की अपनी मर्जी होती है कि किसी को टीम में रखे या ना रखे, किसी की ये कोई जागीर नहीं है, जायदाद नहीं है कि जी मुझे ही मिलना है, मुझे ही खिलाना है। ठीक है, आपको परफॉर्मेंस आप नहीं कर सके, आपकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं थी, आपको ड्रॉप कर दिया गया, ये हर एक के साथ होता है, उसमें कोई रोने धोने की कोई बात नहीं है। आप नहीं खेलना, आप ना खेलें, आप पाकिस्तान से ना खेलें। आपने कौन सा पाकिस्तान का नाम बहुत ज्यादा रोशन कर दिया? जो आपने हरकत की थी उससे आपका पाकिस्तान का नाम रोशन नहीं हुआ है। तो आप जाएं, लीग्स खेलें, मजे करें, तो आपको कोई शिकायत तो गिला नहीं करना चाहिए। आपने मर्जी से टेस्ट क्रिकेट छोड़ी, अपनी मर्जी से आप ये छोड़ना चाहते हैं, मोर देन वेलकम। दूसरे लड़कों से पूछें जिनको तो बिल्कुल भी मौका नहीं मिला, वो क्या कहेंगे? अच्छा सिकंदर, जो अभी आपने बात की, लेकिन फॉर ऑब्वियस रीजंस जो बाकी सबको नहीं चांस दिया गया,
اس لیے کیونکہ وہ اس پوزیشن میں ہی نہیں تھے, انڈر انفلوئنس نہیں تھے جس طرح سے عامر تھے, فار ویری آبویس ریزنز. لیکن اگر کوئی ان کے جائز اس طرح کی دباؤ ان کے اوپر تھا یا پھر ان کو فیل ہوا کہ وہ کسی انکمفرٹیبل پوزیشن میں تھے, تو کیا اس کی بھی سنوائی نہیں ہونی چاہیے؟ نہیں دیکھیں, آپ نے, مجھے نہیں سمجھ میں آیا کہ آپ نے کہا کہ انفلوئنس نہیں تھا, اس کا کیا مطلب ہے مجھے نہیں پتا, مگر سوری پلیز کمپلیٹ. ٹھیک ہے, اب بات رہ گئی کہ وہ کھیل تو رہے تھے نا, جب وہ کھیل رہے تھے پرفارمنس کرتے. دیکھیں یہ جیسے میں نے کہا کہ کرکٹ ایسی چیز ہے جس میں یا تو کئی دفعہ ایسا موقع ہوتا ہے کہ لوگوں کو پرفارمنس نہیں ہوتی مگر وہ ٹیم میں آتے ہیں, جیسے فخر زمان تھا, ابھی اس وقت فہیم اشرف ہے, ہم سب کہہ رہے ہیں کہ کوئی پرفارمنس نہیں مگر وہ ٹیم میں ہے. عامر بھی ٹیم میں تھے, پرفارمنس نہیں دے سک رہے تھے. بالکل سکندر, یہی بات شعیب اختر. شعیب آپ کہیے گا کرکٹ کو جو فالو کرتے ہیں, اور آپ اینالسٹ تو بہت زیادہ فالو کرتے ہیں, محمد عامر کو موقع نہیں ملا, ان کی پرفارمنس ڈاؤن ہوئی اور پرفارمنس خراب ہوئی, اس کے بعد ان کو نکالا گیا. چاہیے یہ تھا کہ وہ اپنی پرفارمنس بہتر کرتے اور پھر ٹیم میں واپس آتے. اب یہ تو ایک بڑا آسان حل تھا ان کے پاس کہ انہوں نے پی سی بی پہ بلیم گیم شروع کر دیا ہے کہ مجھے اس طریقے سے نہیں وہ کیا جا رہا. بس پتہ نہیں, یہی بس میں سننے کو ملا, مجھے کیوں نکالا اگین, پتہ نہیں کیوں نکالا ان کو. لیکن یہ ہے کہ بات یہ ہے کہ اگر وہ پرفارمنسز دیتے, اگر پرفارمنسز اوور دا ٹاپ ہوتی ان کی, انہیں کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا تھا. یہ بڑا سمپل سا ہے. اور یہ پریشر سارے جو ہے نا, جو عامر کو فیس کرنے پڑ رہے ہیں, یہ سارے مجھے بھی فیس کرنے پڑے ہیں, وسیم بھائی بھی فیس کرنے پڑے ہیں, سب کرتے ہیں. آپ ان کا سامنا کرتے ہو, آپ اپنے پرفارمنس سے جواب دیتے ہو, اپنی فٹنس سے جواب دیتے ہو. انفارچونیٹلی جب واپس آئے, پرفارمنس اتنی کو زیادہ ایکسلنٹ نہیں رہی, اچھی نہیں, لیکن اگین چیمپئنز ٹرافی کے بعد ان کا تھوڑا ڈکلائن دیکھنے کو ملا. لیکن مائی ہارٹ گوز آؤٹ فار عامر. یہ بات تو سچ ہے, یہ بات آپ مانو گے کہ اس نے غلطی کی, اس کی سزا اس نے بھگتی. لیکن مینجمنٹ میں جو بار بار شکایت کر رہا ہے, یہ شکایتیں آج کی نہیں ہیں, یہ شکایتیں پرانی ہیں مینجمنٹ سے, اور جس کی طرف وہ ریفر کر رہے ہیں وہ آنے والے وقتوں میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ وہ کیوں کر رہے ہیں ریفر, اور ان پہ کیا دباؤ ڈالا گیا تھا, اور کیا ان پہ وہ چیزیں کی گئی جس وجہ سے وہ تنگ آگے چھوڑ دیے ہیں. بیسیکلی میرے کہنے کا مقصد ہے میں تنگ آ گیا مینجمنٹ سے, میں اس مینجمنٹ کے ساتھ نہیں کھیلنا چاہتا. لیکن یہ بھی ان کا گلا جائز ایک صورت میں نہیں ہے. مینجمنٹ ہمیں بھی بڑی ٹف ملتی تھی, لیکن ہم کھیلتے تھے, ہم پرفارمنس دیتے تھے, وہ جگہ بناتے تھے. لیکن اگین تھوڑی بات عامر کی بھی سچائی میں ہے, اس بات سچ ہے کہ تھوڑا مینجمنٹ نے بھی تنگ کیا ہوگا کہ وہ پاسٹ جو ڈیکیڈز میں ہمارے کوچز کا رویہ کھلاڑی کی طرف اتنا اچھا نہیں رہا, کوچز نہیں بلکہ ٹیم مینجمنٹ کا رویہ کو اچھا نہیں رہا. لیکن آنے والے وقت میں آپ کو وہ بھی پتا چل جائے گا, اور یہ دیکھنا پڑے گا آپ کو. اچھا سکندر, اب آپ بھی ایک وقت میں کھیلے ہیں, اسی طرح کوچز وغیرہ, پریشر ہوتا ہے, یقیناً ہوتا ہے, لیکن اس سے کس طرح سے ڈیل کیا جا سکتا ہے؟ کیا یہی طریقہ کار ہوتا ہے کہ آپ چھوڑ کے چلے جاؤ, ساری چیزیں کوئٹ کر دو, یا پھر اس کو بہتر طریقے سے بھی ریزالو کیا جا سکتا ہے؟ ایک ہی طریقہ ہوتا ہے, وہ ہوتا ہے پرفارمنس اینڈ پرفارمنس. دیکھیں ہم بھی جب کھیلا کرتے تھے, میرے سر پہ بھی یہ تلوار تھی کہ آپ آؤٹ, مجھے پتا ہوتا تھا کہ میں ایک میچ میں نہیں آؤٹ کروں گا تو باہر ہو جاؤں گا, یہ سب کے اوپر تلوار لٹکی ہوتی تھی. مگر عامر کو تو بہت موقع ملے, لگاتار وہ کرکٹ کھیلے, ٹیسٹ کرکٹ بھی کھیلے, ون ڈے بھی کھیلے, وہ T20 بھی کھیلے, وہ کھیل رہے تھے. جیسے ابھی شعیب اختر نے کہا, اگر وہ پرفارمنس دے رہے ہوتے کسی کی مجال نہیں تھی کہ ان کو باہر کرتے, کوئی نہیں ان کو باہر کرتا. یہ تو کھیل کا حصہ ہوتا ہے. ایک جو کوچ ہوتا ہے وہ اپنی ایک ذہن بنا کر آتا ہے کہ مجھے یہ لڑکے چاہیے, اگر اس کی اچھی پرفارمنس ہوگی تو وہ کھیلے گا, اگر نہیں کھیلے گا. جب آپ کی پرفارمنس گرنے لگتی ہے, اور اگر کوچ کے ذہن میں, یا مینیجر جو کوچ ہی ہوتا ہے جو امپورٹنٹ ہوتا ہے, یا سلیکٹرز ہوتے ہیں, کہ اس کے ذہن میں یہ بات آ گئی کہ اب ہم نے اس کو نہیں کھلانا, تو ختم ہو گئی بات. کوئی ایسی بات نہیں, آپ نے صرف اپنی پرفارمنس سے اپنے کم بیک کر سکتے ہیں, اپنی پرفارمنس سے ٹیم کے اندر رک سکتے ہیں, اس کے علاوہ کوئی اور طریقہ نہیں. جی, سابق ٹیسٹ کرکٹر عاقب جاوید نے بھی جوائن کیا. عاقب آپ کہیے گا کیا وہاں سے معاملات محمد عامر کے خراب ہوئے جب انہوں نے ٹیسٹ کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کیا؟ کیونکہ جس موقع پر انہوں نے ٹیسٹ کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کیا تھا, بہت ضرورت تھی پاکستان کو ایک فاسٹ بولر کی ٹیسٹ کرکٹ میں. وہاں سے پھر کچھ معاملات خراب ہونا شروع ہوئے اور عامر کے لیے اب یہ معاملات ہو گئے. یقیناً ایسے ہی ہے, کیونکہ دیکھیں جب وہ 5 سال کی پابندی کے بعد جب آئے تھے واپس کرکٹ میں, تو تب سے لے کے لوگوں کے رائے 2 طرح کی تھی. ایک یہ تھی کہ یہ کیوں آئے ہیں, پی سی بی نے ان کو کیوں سپورٹ کیا ہے, اور ٹف سٹانس کیوں نہیں لیا.
और फिर जब उनको बहुत सपोर्ट किया गया, मिकी आर्थर ने बहुत सपोर्ट किया, फिर पीसीबी ने बहुत सपोर्ट किया, हालांकि बहुत ज्यादा लोगों का क्रिटिसिज्म भी सहा। और अगर आप देखें उनकी करियर जब सिर्फ वापस आए हैं तो काफी स्ट्रगल उन्होंने किया, बीच में चैंपियंस ट्रॉफी की परफॉर्मेंस निकालें तो ज्यादा जम के नहीं खेल सके उस तरह की जो कि आमिर पाबंदी से पहले वाला आमिर और जब पाबंदी के बाद मोहम्मद आमिर आए हैं तो उस तरह का इम्पैक्ट वो डाल नहीं सके। और एक जो आपकी बॉडी है अगर 5 साल यूज टू नहीं है, स्पेशली फॉर द लॉन्गर वर्जन, 5 दिन का मैच खेलना, टेस्ट मैच, तो उस तरह उनकी बॉडी उनका साथ दे नहीं रही। तो मेरा ख्याल उनका तो फैसला वो उनकी बॉडी बता रही होगी और परफॉर्मेंस भी उसी तरह की थी कि उन्होंने फैसला किया जो कि कोई भी प्लेयर कर सकता है, उसके ऊपर कोई रिएक्शन आना नहीं चाहिए था। और अब जो वो डिसअपॉइंटमेंट उनकी जो है उनकी कोई वजह नहीं मुझे समझ आती, क्योंकि देखिए अब आपको डिसअपॉइंटमेंट की कोई वजह समझ नहीं आती। आकिब जावेद, सिकंदर बख्त और शोएब अख्तर हमारे साथ है और मोहम्मद आमिर ने ये जो एक तो पीसीबी से मुताल्लिक भी इजहार ख्याल किया है, दूसरा जो उन्होंने फैसला किया है कि वो क्रिकेट नहीं खेलेंगे, उसके ऊपर तबसरा कर रहे थे।